अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने इत्मीनान में रखे परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मुताद न करे, अपनी ज़ात का मुताद लिखे, आमीन। और मैं जो खास अमल बताने लगा हूँ, ये सूरह निसा का खास अमल है। इसे खास तौर पे इस सूरत में किया जाता है जब कोई इंसान किसी दूसरे इंसान में दिलचस्पी लेना शुरू कर दे। जो इंसान इसे करता है, अल्लाह का नाम लेके शुरू करता है इस अमल को, वो इंसान दूसरे इंसान के अच्छे के लिए या दूसरे इंसान जो दूसरे में दिलचस्पी ले रहा होता है उसकी वापस लाने के लिए इसे करता है। इस अमल को अगर बीवी अपने शोहर के लिए करती है या शोहर अपनी बीवी के लिए करता है तो फिर भी बहुत फायदा देता है ये। इसी चैनल पे तकरीबन 3 साल पहले मैंने सूरह निसा का एक अमल बताया था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, वो शोहर बीवी के लिए कर सकती थी, बीवी शोहर के लिए, यानी बीवी शोहर के लिए और शोहर बीवी के लिए, दोनों एक दूसरे के लिए कर सकते थे। और अल्हम्दुलिल्लाह उससे बहुत फ़ायदा हुआ था। इसी चैनल पे मौजूद है, बाकी पुराने तो भी ज़्यादा एक दो देख लिया करें। 3 से 70% 80% अल्हम्दुलिल्लाह इस हद तक फ़ायदा होता है। नहीं समझ आती तो इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ है तो दबा देंगे, आपके सामने खुद बहुत पुराने तवीज़ात और ज़ायफ़ आने शुरू हो जाएंगे। उनके नीचे कमेंट्स पढ़ेंगे, आपको अंदाज़ा हो जाएगा किस हद तक वो मुजरब है। तो आपका कोई भी मसला हुआ करे वो भी बताया करें कमेंट्स में। और फायदा हो ना हो फिर भी बताया करें। मैं भी जैसा मैंने बताया कि आज जो अमल बता रहा हूँ ये सूरह निसा का है। इसमें इस तरह किया जाता है, इजाजत सबसे पहले सबको दे रहा हूँ, औरतें इस अमल को नापाकी के दिनों में शुरू ना करें। 11 दिन पर यह अमल है, इसलिए बाद लोग तैयार होते हैं जल्दी वाला बताया जाए, लेकिन ये हर अमल की, हर तवीज़ की, वजीफे की अपनी तासीर है। ये जैसे जैसे दिन मुकम्मल होते हैं आपको पता चलेगा कि ये क्या चीज़ है। इसमें नापाकी के दिनों में औरतें शुरू ना करें, यानी उनको पता हो कि इन दिनों में नापाकी शुरू हो सकती है, फिर ना करें। अगर दाना ख्वास्ता ऐसे दिन आ जाते हैं तो फिर दोबारा से ही शुरू करना पड़ेगा अमल, और सदका करके ही शुरू करना पड़ेगा। कुछ भी सदका कर सकते हैं जो तौफीक हो, किसी को बता के नहीं किया जा सकता कि आप किसी को बता के ये अमल करें, फिर ये कोई फायदा नहीं देता। इससे शोहर अगर छोड़ के दूसरी औरत में दिलचस्पी ले रहा है वो जल्दी से वापस आएगा। आहिस्ता आहिस्ता आपको महसूस होगा, वो आपसे बातचीत करना शुरू करेगा, आप में दिलचस्पी लेना फिर शुरू करेगा। बीवी अगर जो है वो किसी और के साथ ताल्लुक कायम कर रही है, पता चल गया आपको, तो फिर भी ये कर सकते हैं। उस सूरत में भी ऐसा ही होगा। वो ये और है जिसके लिए आप पढ़ना चाह रहे हैं, फिर भी ये फायदा देगा। इस अमल को पूरे यकीन से करना है और बावजूद हो के, वो तो शर्त है। और बताना इस तरह नहीं है कि अगर फ़ायदा हो रहा है तो किसी को ये नहीं बताना कि मैं ये वजीफ़ा कर रहा हूँ, इससे मुझे बहुत फ़ायदा हो रहा है। वैसे किसी को तरीका बता सकते हैं, लेकिन इस तरह इस बंदा तरीके से बताए कि मैंने किया तो फ़ायदा हुआ, असर जाता रहता, कोई भी अमल हो, ये ना किया करें। तो बाकी इसका तरीका कार यही है कि सूरह निसा जो है उसकी आयत 45 है। सूरह निसा की आयत 45, बल्कि मैं पहले ये स्क्रीन पे आपको सूरह निसा की आयत 45 दिखा भी देता हूँ। ये आपको स्क्रीन पे नजर आ रही होगी। ये सूरह निसा की आयत 45 है। इसको आपने जब अमल शुरू करना हो, सबसे पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इस तरह पढ़ना है। उसके बाद इस आयत को जो है वो आपने 333 मरतबा पढ़ना है। 45 आयत है, 45वीं सूरह निसा की, 333 मरतबा इसको पढ़ना है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम एक दफ़ा पढ़ना है, उसके बाद 333 बार इसे पढ़ना है। इसे मैं एक दफ़ा पढ़ के आपको सुना देता हूँ ताकि कोई मुश्किल ना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लाहु अलम बिअअदाइकुम
وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا۔ اس طرح اپنے اس آیت کو 333 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد سورہ نساء پڑھنی ہے، پوری سورہ نساء پڑھنی ہے۔ جب سورہ نساء پوری پڑھ لیں اس کے بعد 7 بار پھر اس آیت کو آپ نے پڑھنا ہے، 7 مرتبہ دوبارہ اس کو پڑھنا ہے۔ دوبارہ سن لیں، 45ویں یہ آیت ہے جو میں نے پڑھ کے سنائی ہے، اس کو دوبارہ آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 7 ٹائمز پڑھ کے آپ نے دعا کرنی ہے جس انسان کے لیے کر رہے ہیں۔ شروع میں بھی دعا کریں، نیت کریں، آخر میں بھی نیت کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کو جیسے جتنے دن میں نے بتائے ہیں اتنے دن کر لیں گے، انشاءاللہ آپ کو جو انسان چھوڑ کے جا چکا ہے وہ واپس آنا شروع ہو جائے گا۔ بہت مجرب عمل ہے، کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو ذہن میں آ رہا ہو، پوچھنا چاہ رہے ہوں، کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ نہ جواب ملے پوائنٹس والے جواب والی ویڈیوز ضرور دیکھیں۔ پہلے بھی سورہ نساء کا ایک عمل بتایا ہوا ہے 3 سال پہلے، اس کا طریقہ کار بالکل مختلف تھا، وہ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ اپنی تاثیر میں یہ اپنی مثال آپ ہے عمل۔ باقی اثر نہ ہو رہا ہو پھر بھی پوائنٹس والے جواب والی ویڈیو ضرور دیکھا کریں، فائدہ ہو جائے اللہ کا شکر ادا کریں، نہ فائدہ ہو تو اللہ کی مسئلہ سمجھیں۔ نہ کوئی دعوے ہیں، نہ دعوے کرنے چاہیے، اللہ کی ذات فیض دیتی ہے، وہی فائدہ دینے والی ذات ہے، اسی پہ توکل رکھنا چاہیے۔ مایوس کبھی نہ ہو، اللہ کی ذات سے کبھی مایوس نہ ہو، مایوسی بنائے۔ کسی اور چینل پہ جائیں، اگر کوئی اچھے عملیات بتا رہا ہے ضرور جائیں، لیکن سفلی عملیات کی طرف کبھی نہ جائیں۔ زیادہ چینل میں نے دیکھے ہی یہی ہیں، مجھے لوگ بڑے ویڈیو کے لنک بھیجتے ہیں، تو یہ کام نہ کریں۔ کوئی وائٹ عمل کر کے جادو کر کے دے رہا ہے، کوئی گنتی عام لکھ کے دے رہا ہے، کوئی جو ہے وہ ایسے دعوے کر کے کہ عورت سے تعلق ایسا ناجائز تعلق قائم کرنے کا، تو ایسے جگہ بھی دے رہا ہے، تو وہ ساتھ دوسرے بھی دے رہا ہے جو نورانی عملیات ہیں، تو پھر تو معاملات ہی سمجھ آتے۔ تو اللہ سب پہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ کرم فرمائے۔ آج تک اس چینل پہ کبھی ایسے عملیات نہیں دیے گئے اور نہ کبھی دیے جائیں گے۔ کہ چینل بند ہو جائے ہو جاتا ہے، لیکن غلط قسم کے عملیات نہ دینے چاہیے، نہ دیے جائیں گے اس چینل پہ۔ اللہ ایسے وقت سے، ایسے معاملات سے اللہ دور رکھے، یہ دعا کیا کریں۔ اور اس چینل کا پوری اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ، لوگ خود ہی پتہ نہیں بنا لیتے ہیں۔ تو فیس بک پہ کسی نے اکاؤنٹ بنائے تھے، ایک شاید ٹویٹر پہ، وہ اس چینل کے نہیں ہے۔ اگر کوئی رابطہ کرتا ہے اپنی ذمہ داری پہ کرتا ہے، اسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کر دیا کریں، کیونکہ اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ہدایت پوری فرمائے، آمین۔ صلی اللہ تعالی علیہ خیر الدین نور سے محمد اللہ علیہ صاحب اجمعین، بے رحمت کا رحم الرحیم۔